बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज हम सब अल्लाह के पाक नाम से शुरुआत करते हैं और अजमेर शरीफ की मुक़द्दस सरजमीन से जुड़ी हुई एक ऐसी पाक दुआ और ज़िक्र लेकर आए हैं जिसमें ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की रहमत बरसती है। आज जो भी इस वीडियो को पूरे यकीन, पूरे सुकून और पूरे ईमान के साथ सुनेगा, इंशाअल्लाह उसकी हर जायज़ मुराद पूरी होगी, उसकी हर मुश्किल आसान होगी, उसकी हर परेशानी दूर होगी। आइए दिल को सुकून दीजिए, आंखें बंद कीजिए और ख्वाजा के दरबार में अपनी हाजिरी लगाइए। या अल्लाह, हम सब तेरे गुनहगार बंदे हैं, हमसे जाने अनजाने में बहुत सी गलतियां हुई हैं, मगर तू गफ्फार है, तू रहीम है, तू करीम है, तू रहमान है, तू करम करने वाला है। हम तेरे हबीब के सदक़े में ख्वाजा गरीब नवाज के वसीले से अपने सारे गुनाहों की माफ़ी मांगते हैं। या अल्लाह, हमें माफ़ कर दे, हमें रहमत में ढक ले, हमें अपनी हिफाजत में रख ले। या अल्लाह, जो इस वक्त परेशान है उसके दिल को सुकून अता कर, जो रो रहा है उसके आंसुओं को रहमत में बदल दे, जो टूट चुका है उसे फिर से हिम्मत अता कर दे, जो रास्ता भटक गया है उसे सही राह दिखा दे। या अल्लाह, जो माँ इस वक्त अपने बच्चों के लिए दुआ कर रही है उसकी दुआ कबूल फरमा, जो बाप कर्ज के बोझ तले दबा है उसके लिए रिस्क के दरवाजे खोल दे, जो बेटा बेरोजगार है उसको हलाल रोजगार अता फरमा, जो बेटी की शादी में परेशान है उसकी मुश्किल आसान फरमा। या अल्लाह, हर बीमार को शिफा अता कर, हर मजबूर को राहत दे, हर परेशान को सुकून दे, हर गुनहगार को माफ़ी दे। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे दरबार से कोई खाली नहीं लौटा, आज भी जो तेरे नाम से दुआ मांगे उसकी झोली भर दे। या गरीब नवाज, तेरी रहमत का साया हम सब पर बना रहे, तेरा करम हम सब पर बना रहे। या ख्वाजा पिया, मोरे रंग दीजो, मन की मुराद पूरी कर दीजो, जो टूटे दिल हैं उन्हें जोड़ दीजो, जो सूखी झोलियां हैं उन्हें भर दीजो। अजमेर की गलियों में रहमत बरसती है, हर एक सच्चा दिल वहाँ सजदा करता है, जो भी ख्वाजा का नाम लेता है उसकी तकदीर संवर जाती है। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरा करम सब पर बना रहे, तेरी रहमत का साया सब पर बना रहे। या अल्लाह, हम तेरे सामने हाथ फैलाए खड़े हैं, हम तेरे दर के भिखारी हैं, हमें खाली मत लौटाना। या अल्लाह, हमारी हर जायज़ मुराद पूरी फरमा, हमारी हर दुआ कबूल फरमा, हमारी हर मुश्किल आसान फरमा। या अल्लाह, जो इस वक्त दिल से दुआ मांग रहा है उसकी दुआ कबूल कर ले, जो अपने गुनाहों पर शर्मिंदा है उसे माफ़ कर दे, जो अपने हालात से परेशान है उसके हालात बदल दे। या अल्लाह, हमारे घरों में सुकून भर दे, हमारे दिलों में चैन भर दे, हमारे बच्चों को नेक बना दे, हमारी रोज़ी में बरकत अता कर दे। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे सदक़े में हर बंद दरवाज़ा खोल दे, हर सूखी झोली भर दे, हर टूटा दिल जोड़ दे, हर उलझन सुलझा दे। या अल्लाह, जो बीमार है उसे शिफा दे, जो कर्ज में है उसे कर्ज से आज़ादी दे, जो बे औलाद है उसे नेक औलाद अता कर, जो बेरोज़गार है उसे हलाल रोज़गार दे, जो परेशान है उसे राहत दे, जो उदास है उसे खुशी दे, जो डर में जी रहा है उसे अमन दे। या अल्लाह, हमारी ज़िंदगी में रहमत उतार दे, हमारी मौत को आसान बना दे, हमारी कब्र को जन्नत का बाग बना दे, हमें क़यामत के दिन शर्मिंदगी से बचा ले। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे नाम से जो भी दिल जुड़ा है उसका साथ कभी मत छोड़ना, उसकी मदद हमेशा करते रहना। या अल्लाह, हमें अपने ज़िक्र से जोड़ दे, हमें अपने नबी की सुन्नत पर चलने वाला बना दे, हमें नेक बंदों में शामिल कर दे। या रहमान, या रहीम, या करीम, या गफ्फार, या सत्तार, हम तेरे पाक नामों का वसीला देते हैं, हमारी हर दुआ कबूल फरमा। या अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के सदक़े में हमें दुनिया और आखिरत की भलाई अता कर दे। या ख्वाजा पिया, गरीब नवाज, हम तेरे दर के सवाली हैं, हमें मायूस मत लौटाना। या अल्लाह, जिसने ये दुआ सुनी है, जिसने ये वीडियो आखिर तक देखा है, उसकी झोली भर दे, उसकी तकदीर बदल दे, उसके घर में सुकून उतार दे, उसके दिल की हर मुराद पूरी कर दे। या अल्लाह, हमारी माँओं को सलामत रख, हमारे बापों को लंबी उम्र अता कर, हमारे बच्चों को नेक बना दे, हमारी बहनों की इज्जत की हिफाजत फरमा। या अल्लाह, हमें हर बुरी नज़र से बचा ले, हर बुरी ताकत से बचा ले, हर मुसीबत से बचा ले। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे करम से हमारी हर मुश्किल आसान हो जाए, तेरी रहमत से हमारी हर परेशानी दूर हो जाए। या अल्लाह, हम तेरे आगे झुकते हैं, हम तुझसे गिड़गिड़ा कर दुआ मांगते हैं, हमें कभी अपने दर से दूर मत करना, हमें कभी अपने करम से महरूम मत करना।
یا اللہ ہماری زندگی میں ایسی برکت دے کہ لوگ دیکھ کر کہیں یہ اللہ کا کرم ہے۔ یا خواجہ غریب نواز، ہمارے ناموں کی نیا تیرے سہارے چھوڑ دی ہے، اب تو ہی پار لگانا۔ یا اللہ ہماری دعا قبول کر لے، ہماری مراد پوری کر دے، ہماری تقدیر سنوار دے۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ یا اللہ ہم تیرے کرم کے محتاج ہیں، ہم تیری رحمت کے پیاسے ہیں۔ ہمارے پاس اپنی کوئی طاقت نہیں، کوئی سہارا نہیں سوائے تیرے۔ یا اللہ جس نے آج دل سے آہ بھری ہے اس آہ کو تو رحمت میں بدل دے۔ جس نے اپنے دل کا درد تجھ سے کہا ہے اس کے درد کو تو سکون میں بدل دے۔ یا اللہ جو راتوں کو جاگ کر روتا ہے اس کے آنسوؤں کی قدر فرما، جو چپ چاپ سب سہ رہا ہے اس کے صبر کو تو اجر میں بدل دے۔ یا اللہ جو اپنے حالات سے ہار چکا ہے اسے نئی امید عطا کر دے، جو مایوس ہو چکا ہے اس کے دل میں پھر سے روشنی بھر دے۔ یا اللہ ہماری زندگی میں ایسا موڑ لا دے جہاں سے صرف بھلائی ہی بھلائی ہو، صرف سکون ہی سکون ہو، صرف رحمت ہی رحمت ہو۔ یا خواجہ غریب نواز، تیرے دربار کی مٹی میں بھی شفا ہے، تیرے نام میں بھی برکت ہے، تیری یاد میں بھی سکون ہے، تیرے کرم میں بھی نجات ہے۔ یا خواجہ پیا، ہم تیرے نام کا دیا جلائے بیٹھے ہیں، تو ہماری اندھیریوں کو اجالوں میں بدل دے۔ یا اللہ جو اپنے گناہوں سے ڈرتا ہے اسے اپنی رحمت سے ڈھک لے، جو اپنے قل سے گھبراتا ہے اس کے قل کو تو بہتر بنا دے۔ یا اللہ جو اپنے دشمنوں سے پریشان ہے اسے امن عطا کر، جو اپنے اپنوں سے ٹوٹا ہے اسے سہارا عطا کر دے۔ یا اللہ ہمارے گھروں میں جھگڑے ختم کر دے، ہمارے دلوں سے نفرت مٹا دے، ہمارے رشتوں میں محبت بھر دے۔ یا اللہ جو ماں باپ کی خدمت کرتا ہے اس کے قدموں کے نیچے جنت عطا کر دے، جو ماں باپ سے ناراض ہے اس کے دل کو نرم کر دے۔ یا اللہ ہماری بچوں کو نشے سے بچا لے، بری سنگت سے بچا لے، گناہ کے راستوں سے بچا لے۔ یا اللہ ہماری بہنوں کی دعاؤں میں اثر عطا کر دے، ہماری بیٹیوں کی قسمت میں خوشیاں لکھ دے۔ یا خواجہ غریب نواز، تیرے صدقے میں ہر سونا آنگن آباد کر دے، ہر بجھا چراغ جلا دے، ہر ٹوٹی آس جوڑ دے۔ یا اللہ جو بے اولاد ہے اس کے گھر کلکاریاں گونجا دے، جو برسوں سے دعا کر رہا ہے اس کی دعا آج قبول فرما دے۔ یا اللہ جو قرض کے بوجھ تلے دبا ہے اس کے لیے ایسے راستے کھول دے جہاں سے اسے خود بھی یقین نہ آئے۔ یا اللہ جو کورٹ کچہری کے چکر میں پھنسا ہے اسے انصاف اور راحت عطا کر دے، جو جھوٹے الزام میں پھنسا ہے اس کی بے گناہی ظاہر کر دے۔ یا اللہ جو روزگار میں نقصان اٹھا رہا ہے اس کی تجارت میں برکت ڈال دے، جو نوکری میں پریشان ہے اس کے لیے ترقی کے دروازے کھول دے۔ یا اللہ ہمارے دشمنوں کی سازشوں کو ہمارے حق میں بدل دے، جو ہمارے لیے گڈھے کھودتے ہیں انہیں ہمارے لیے سیڑھی بنا دے۔ یا خواجہ غریب نواز، تیرے نام کی گونج سے ہمارے ڈر مٹ جائیں، تیری کرم کی چھایا سے ہمارے غم مٹ جائیں۔ یا اللہ جو اپنے جسم کی بیماری سے پریشان ہے اسے مکمل شفا عطا کر دے، جو دل کی بیماری سے پریشان ہے اسے سکون عطا کر دے۔ یا اللہ ہمارے بزرگوں کو صحت اور لمبی عمر عطا کر دے، ہمارے مرحوموں کی مغفرت فرما دے، ان کی قبروں کو جنت کے باغ بنا دے۔ یا اللہ ہمیں اچانک آنے والی مصیبتوں سے بچا لے، بری موت سے بچا لے، امتحان میں ناکامی سے بچا لے۔ یا اللہ ہماری زندگی میں ایسا کرم لکھ دے کہ ہم جہاں جائیں رحمت ساتھ جائے، جہاں بیٹھیں برکت ساتھ بیٹھے، جہاں بولیں خیر ہی نکلے۔ یا خواجہ غریب نواز، تیرے در کے بھکاری بنا کر رکھ ہمیں، دنیا کے در در بھٹکنے سے بچا لے۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو تجھ سے جوڑ دے، ہمارے ہاتھوں کو نیکی سے جوڑ دے، ہمارے قدموں کو صحیح راہ سے جوڑ دے۔ یا اللہ ہمیں تیرا شکر ادا کرنے والا بنا دے، ہمیں صبر کرنے والا بنا دے، ہمیں دعا کرنے والا بنا دے۔ یا اللہ ہمارے نام اعمال کو بھاری کر دے، ہماری گناہوں کو معاف کر دے، ہماری کوتاہیوں کو درگزر فرما دے۔ یا خواجہ غریب نواز، تیرے صدقے میں ہمارے گھروں سے فاقہ مٹا دے، ہمارے دلوں سے ڈر مٹا دے، ہمارے چہروں پر مسکان لوٹا دے۔ یا اللہ جس نے اس دعا کو سنا ہے اس کے لیے فرشتوں کو وکیل بنا دے، اس کی حفاظت فرما، اس کی مدد فرما، اس کی رہنمائی فرما۔ یا اللہ ہماری دعاؤں کو آسمان تک پہنچا دے، ہماری آہوں کو قبولیت کا درجہ دے۔ یا اللہ ہماری ہر صبح کو بہتر بنا دے، ہماری ہر شام کو سکون والی بنا دے، ہماری ہر رات کو رحمت والی بنا دے۔ یا خواجہ غریب نواز، ہماری
ہماری ڈوب کی کشتی کو کنارے لگا دے، ہماری الجھی تقدیر کو سلجھا دے۔ یا اللہ ہم تیرے نام پر رو رہے ہیں، ہم تیرے نام پر ہاتھ اٹھا رہے ہیں، ہمیں خالی مت لوٹانا۔ یا اللہ ہماری زندگی سے بے برکتی ختم کر دے، ہماری قسمت سے بدقسمتی مٹا دے۔ یا اللہ ہمارے بچوں کو حافظ قرآن بنا دے، انہیں نیک انسان بنا دے، انہیں دنیا اور آخرت میں کامیاب بنا دے۔ یا خواجہ غریب نواز تیرے کرم سے ہمارے نام کی تختیاں بدل دے، ہماری تقدیر کی لکیریں بدل دے۔ یا اللہ ہمیں ہر حال میں تجھ سے راضی رہنے والا بنا دے، ہمیں ہر حال میں تیرا شکر ادا کرنے والا بنا دے۔ یا اللہ ہماری دعا قبول کر لے، ہماری مراد پوری کر دے، ہماری تقدیر سنوار دے۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ یا اللہ تو دلوں کے حال جانتا ہے، تو آنکھوں کے آنسو جانتا ہے، تو سینے میں چھپے ہر درد کو جانتا ہے۔ ہم کچھ بھی کہیں یا نہ کہیں تو سب سمجھتا ہے۔ یا اللہ آج ہم اپنے سارے بوجھ تیرے حوالے کرتے ہیں، اپنے سارے ڈر تیرے حوالے کرتے ہیں، اپنی ساری پریشانیاں تیرے حوالے کرتے ہیں۔ تو ہی ہمارا سہارا ہے، تو ہی ہمارا رکھوالا ہے۔ یا اللہ جو اپنے رشتوں میں دھوکہ کھا چکا ہے اس کے ٹوٹے بھروسے کو پھر سے جوڑ دے، جو بار بار ہار کر بیٹھ گیا ہے اس کے اندر پھر سے جیتنے کی طاقت بھر دے۔ یا اللہ جو اپنی زندگی سے ناخوش ہے اس کے دل میں قناعت اور سکون عطا کر دے، جو دوسروں کی خوشیوں سے جلتا ہے اس کے دل کو پاک صاف کر دے۔ یا اللہ ہمارے دلوں سے حسد نکال دے، ہمارے دلوں سے نفرت نکال دے، ہمارے دلوں سے برائی نکال دے اور اس کی جگہ محبت بھر دے، رحمت بھر دے، سکون بھر دے۔ یا خواجہ غریب نواز تیرے در کی دھول بھی ہمارے لیے تاج بن جائے، تیرے نام کی ایک صدا بھی ہماری تقدیر بدل جائے۔ یا اللہ جو بار بار غلط فیصلے کر بیٹھتا ہے اسے صحیح فیصلے کرنے کی سمجھ عطا کر دے، جو اپنے غصے پر قابو نہیں رکھ پاتا اسے حلم اور صبر عطا کر دے۔ یا اللہ جو اپنی زبان سے کسی کا دل دکھا دیتا ہے اس کی زبان کو میٹھا کر دے، جو اپنے عمل سے کسی کو تکلیف دیتا ہے اس کے دل میں شرم اور توبہ ڈال دے۔ یا اللہ ہماری زندگی سے فضول خرچی مٹا دے، ہمارے گھروں میں برکت ڈال دے، ہمارے ہاتھوں میں وسیع روزی ڈال دے۔ یا خواجہ غریب نواز تیرے صدقے میں ہماری محنت کو رنگ لا دے، ہماری کوششوں کو کامیابی میں بدل دے۔ یا اللہ جو اسٹوڈنٹ امتحان میں پریشان ہے اس کے دماغ کو تیز کر دے، اس کی یادداشت مضبوط کر دے، اسے کامیابی عطا کر دے۔ جو انٹرویو میں ڈر رہا ہے اس کے ڈر کو ختم کر دے، اس کی زبان میں اثر ڈال دے۔ یا اللہ جو بزنس میں پارٹنر سے دھوکہ کھا چکا ہے اسے بہتر ساتھی عطا کر دے، جو نقصان سے ٹوٹ چکا ہے اسے منافع کی راہ دکھا دے۔ یا اللہ ہمارے گھروں میں اچانک آنے والی لڑائیاں ختم کر دے، ہمارے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے رحم ڈال دے۔ یا اللہ جو بہو سسرال میں پریشان ہے اس کے لیے آسانیاں پیدا کر دے، جو ساس بہو کے جھگڑے میں گھر جہنم بنا بیٹھی ہے اس گھر کو جنت بنا دے۔ یا خواجہ غریب نواز تیرے کرم سے ہمارے رشتوں کی گانٹھیں کھول دے، ہمارے گھروں کی دیواروں میں محبت بھر دے۔ یا اللہ جو اپنے جسم کے کسی حصے کے درد سے پریشان ہے اس کے درد کو جڑ سے ختم کر دے، جو سالوں سے ڈاکٹروں کے چکر کاٹ رہا ہے اسے مکمل شفا عطا کر دے۔ یا اللہ جو ڈپریشن میں ہے اس کے دل میں امید کی کرن جلا دے، جو اکیلا پن محسوس کرتا ہے اسے اپنا احساس دلا دے کہ تو اس کے ساتھ ہے۔ یا اللہ ہمارے دلوں میں اپنی محبت ایسی ڈال دے کہ دنیا کی ہر محبت پھیکی پڑ جائے۔ یا خواجہ غریب نواز تیرے نام سے ہی ہمارے ہونٹ ہلے، تیری یاد سے ہی ہمارے دل دھڑکے۔ یا اللہ جو بار بار برے خواب دیکھتا ہے اس کے خوابوں کو اچھے خوابوں میں بدل دے، جو ڈر کے مارے سو نہیں پاتا اسے چین کی نیند عطا کر دے۔ یا اللہ ہمارے گھروں سے جن، شیطان اور ہر بری طاقت کو دور کر دے، ہمارے گھروں کو رحمت کا گھر بنا دے۔ یا اللہ جو اپنے پڑوسیوں سے پریشان ہے اس کے دل میں صبر ڈال دے اور اس کے پڑوسیوں کے دل میں رحم ڈال دے۔ یا خواجہ غریب نواز تیرے صدقے میں ہمارے مقدر کے تالے کھول دے، ہمارے لیے ایسی راہیں کھول دے جن کا ہمیں خود بھی اندازہ نہ ہو۔ یا اللہ جو اپنے بیتے ہوئے کل کی وجہ سے آج بھی شرمندہ ہے اس کے کل کو معاف کر دے اور اس کے آنے والے کل کو روشن بنا دے۔ یا اللہ ہمارے دلوں میں اپنے نبی کی سچی محبت ڈال دے، ہمیں ان کی سنت پر چلنے والا بنا دے۔ یا اللہ جو جھوٹی گواہی میں پھنسا ہے اس کی بے گناہی ظاہر کر دے، جو سچ بول کر بھی پھنسا ہوا ہے اسے انصاف عطا کر دے۔ یا خواجہ غریب نواز تیرے کرم سے ہمارے نام بدنامی سے بچا لے، ہماری عزت کی حفاظت فرما۔ یا اللہ ہمارے بچوں کو موبائل
فضائل اور غلط راستوں سے بچا لے، انہیں علم اور عمل کا راستہ دکھا دے۔ یا اللہ، جو ماں بننے کی دعا کر رہی ہے اس کے آنچل کو بھر دے، جو باپ بننے کی خواہش میں رو رہا ہے اس کی خواہش پوری کر دے۔ یا خواجہ غریب نواز، تیرے صدقے میں ہمارے سونے گھروں میں رونق لوٹا دے، ہماری اداس زندگی میں خوشیاں لوٹا دے۔ یا اللہ، ہمارے ہاتھوں سے کسی کا حق مت مروانا، ہمیں کسی کا دل دکھانے سے بچانا، ہمیں ظلم کرنے سے بچانا۔ یا اللہ، ہماری زندگی میں ایسے لوگ بھیج دے جو ہمیں تجھ سے جوڑیں، نہ کہ تجھ سے دور کریں۔ یا خواجہ غریب نواز، تیرے کرم سے ہمارے دشمنوں کے دل پگھلا دے، جو ہم سے نفرت کرتے ہیں ان کے دلوں میں محبت ڈال دے۔ یا اللہ، ہمیں ہر حال میں نماز کا پابند بنا دے، ہمیں قرآن کا قاری بنا دے، ہمیں ذکر کرنے والا بنا دے۔ یا اللہ، ہمارے ہر چھوٹے نیک عمل کو پہاڑ جتنا بڑا بنا دے، ہمارے ہر گناہ کو ریت جتنا ہلکا بنا دے۔ یا خواجہ غریب نواز، تیرے در پر جو بھی سر جھکائے اسے کبھی شرمندہ مت لوٹانا۔ یا اللہ، ہماری دعاؤں کی لسٹ بہت لمبی ہے مگر تیری رحمت اس سے بھی بڑی ہے، تو ہماری ہر دعا قبول کر سکتا ہے۔ یا اللہ، ہماری زندگی کی کتاب کو خوشیوں سے بھر دے، ہماری تقدیر کی فلم کو ہٹ بنا دے۔ یا خواجہ غریب نواز، ہمارے حصے کے آنسو کم کر دے، ہمارے حصے کی مسکان بڑھا دے۔ یا اللہ، ہم تیرے کرم کے بنا کچھ بھی نہیں ہے، تو ہمیں اپنے کرم سے نواز دے۔ یا اللہ، ہماری آخری سانس کلمہ پر نکال دے، ہمیں ایمان پر موت عطا کر دے۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ یا اللہ، تو مالک ہے، تو خالق ہے، تو رازق ہے، تو قادر ہے، تیرے حکم کے بنا پتا بھی نہیں ہلتا، تو ہماری زندگی کیسے تیرے حکم کے بنا چل سکتی ہے؟ یا اللہ، ہم تیرے فیصلوں پر راضی ہیں مگر ہم تیرے کرم کے بھی بھوکے ہیں، تو ہمیں اپنے کرم سے نواز دے۔ یا اللہ، جو اپنے چہرے کی جھریوں سے پریشان ہے اس کے دل کی اداسی مٹا دے، جو اپنی عمر سے ڈرتا ہے اسے اپنی قسمت پر یقین عطا کر دے۔ یا اللہ، جو اپنے دوستوں کی بے وفائی سے ٹوٹ چکا ہے اسے نئے سچے دوست عطا کر دے، جو اکیلے پن میں گھٹ رہا ہے اسے اپنا سہارا محسوس کرا دے۔ یا اللہ، ہمارے دلوں سے ہر وہم نکال دے، ہر ڈر نکال دے، ہر بری سوچ نکال دے اور اس کی جگہ یقین بھر دے، بھروسہ بھر دے، اطمینان بھر دے۔ یا خواجہ غریب نواز، تیرے در کی ٹھوکر بھی ہمارے لیے توبہ کا ذریعہ بن جائے، تیرے نام کی ہر صدا ہماری روح کو جگا دے۔ یا اللہ، جو اپنے کریئر کو لے کر پریشان ہے اسے صحیح دشا دکھا دے، جو بار بار اسفل ہو رہا ہے اسے اگلی بار کامیابی کا مزہ چکھا دے۔ یا اللہ، جو اپنا گھر بنانا چاہتا ہے اس کے لیے زمین اور سادھن دونوں کا انتظام فرما دے، جو کرائے کے گھر میں پریشان ہے اس کے لیے اپنے گھر کی راہ آسان کر دے۔ یا اللہ، جو اپنی بیوی یا شوہر سے ناراض ہے اس کے دل میں پھر سے محبت جگا دے، جو طلاق کے کگار پر ہے اس کے رشتے کو بچا لے۔ یا خواجہ غریب نواز، تیرے کرم سے ٹوٹتے گھروں کو بچا لے، اجڑتے آشیانوں کو آباد کر دے۔ یا اللہ، جو اپنے بچوں کی پرورش سے پریشان ہے اسے صحیح طریقہ سکھا دے، جو اپنے بچوں سے دور ہو چکا ہے اس کے رشتے کو پھر سے جوڑ دے۔ یا اللہ، ہمارے دلوں میں اپنی عبادت کی لذت ڈال دے، ہمیں نماز بوجھ نہیں نعمت لگے، ہمیں روزہ سزا نہیں رحمت لگے۔ یا اللہ، جو اپنے گناہوں سے کھیل سمجھ بیٹھا ہے اس کے دل میں خوف ڈال دے، جو اپنے گناہوں پر رو رہا ہے اس کے آنسو قبول فرما لے۔ یا خواجہ غریب نواز، تیرے نام سے ہماری زبانیں تر رہیں، تیری یاد سے ہمارے دل زندہ رہیں۔ یا اللہ، جو ودیش جانا چاہتا ہے اس کے لیے ویزا اور راستے آسان کر دے، جو برسوں سے اٹکا ہے اس کی فائل آج آگے بڑھا دے۔ یا اللہ، جو پولیس کیس میں پھنسا ہے اسے بے گناہی کا سرٹیفکیٹ دلا دے، جو عدالتوں کے چکر کاٹ رہا ہے اسے جلدی انصاف دلا دے۔ یا اللہ، ہمارے گھروں میں چوری ڈکیتی اور حادثوں سے حفاظت فرما دے، ہمارے سفروں کو محفوظ بنا دے۔ یا خواجہ غریب نواز، تیرے کرم سے ہماری ہر یاترا کو خیر اور سلامتی والی بنا دے۔ یا اللہ، جو سوشل میڈیا پر بدنام ہو چکا ہے اس کے لیے عزت واپس لوٹا دے، جو افواہوں کا شکار ہے اس کی سچائی سب کے سامنے لا دے۔ یا اللہ، ہمارے نام کو نیک لوگوں میں لکھ دے، ہمیں بدنام لوگوں کی لسٹ سے کاٹ دے۔ یا خواجہ غریب نواز، تیرے صدقے میں ہماری دعاؤں کو وائرل کر دے، ہماری قسمت کو سپر ہٹ بنا دے۔ یا اللہ، جو اپنے شریر کی کمزوری سے پریشان ہے اسے طاقت عطا کر دے، جو خون کی کمی سے جوجھ رہا ہے اس کے خون میں صحت بھر دے۔ یا اللہ، جو اپنے دانتوں آنکھوں یا کانوں کی بیماری سے پریشان ہے اسے مکمل شفا عطا کر دے۔ یا اللہ، ہمارے پالتو جانوروں تک کی حفاظت فرما دے، ہماری کھیتی میں برکت ڈال دے، ہمارے کاروبار میں برکت ڈال دے،
या ख्वाजा गरीब नवाज तेरे करम से हमारी फसलें लहलहा दे, हमारे गोदाम भर जाएं। या अल्लाह जो अपने गांव या शहर से मजबूर होकर दूर है उसे अपने घर की ज़ियारत नसीब फरमा दे। या अल्लाह जो हज और उम्रा की तमन्ना रखता है उसे जल्दी बुलावा अता कर दे, जो रोज़ा रखने की ताकत नहीं रखता उसे सेहत अता कर दे। या ख्वाजा गरीब नवाज तेरे दर के मेहमानों में हमारा नाम लिख दे। या अल्लाह हमारे दिलों से बदला निकाल दे, इंतकाम निकाल दे और उसकी जगह माफ़ी और दरगुजर भर दे। या अल्लाह जो हमें गाली देता है उसे हिदायत दे, जो हमें सताता है उसके दिल को नरम कर दे। या ख्वाजा गरीब नवाज तेरे करम से हमारे दुश्मनों को भी हमारी दुआ का हकदार बना दे। या अल्लाह हमें ऐसा इंसान बना दे कि लोग हमें देखकर तुझको याद करें, हमें देखकर दुआ करें। या अल्लाह हमारे कपड़ों में सादगी डाल दे, हमारे दिलों में पाकीज़गी डाल दे, हमारी नज़रों में हया डाल दे। या ख्वाजा गरीब नवाज तेरे करम से हमारी ज़िंदगी को इबादत बना दे, हमारे सांसों को जिक्र बना दे। या अल्लाह जो अपने गमों को शराब से मिटाना चाहता है उसे नशे से निजात दे, जो सिगरेट गुटखा से परेशान है उसे आदत से आज़ादी दे। या अल्लाह जो अपनी ज़ुबान से गाली देता है उसकी ज़ुबान को पाक बना दे, जो झूठ बोलता है उसकी ज़ुबान को सच का आदी बना दे। या ख्वाजा गरीब नवाज तेरे सदक़े में हमारे हर बुरे शौक़ को अच्छे शौक़ में बदल दे। या अल्लाह हमारे दिलों में अपने नाम की तासीर डाल दे, हमारे हाथों में दुआ की कबूलियत डाल दे। या अल्लाह हमारी हर सुबह फजर के साथ शुरू हो, हमारी हर रात इशा के साथ ख़त्म हो। या ख्वाजा गरीब नवाज तेरे करम से हमारी हर दुआ की रसीद हमें जन्नत में मिले। या अल्लाह हमें अपने करम से इतना दे कि हम दूसरों को भी दे सकें। या अल्लाह हमें सवाल करने वाला नहीं देने वाला बना दे। या ख्वाजा गरीब नवाज हमारे नाम की कश्ती को डूबने मत देना। या अल्लाह हमारी ज़िंदगी में ऐसा मोड़ ला दे जहाँ से सिर्फ तरक्की ही तरक्की हो, सिर्फ कामयाबी ही कामयाबी हो। या अल्लाह हमारे लिए ऐसे फैसले लिख दे जिन पर हमें कभी पछताना ना पड़े। या ख्वाजा गरीब नवाज तेरे करम से हमारी कहानी को हैप्पी एंडिंग दे। या अल्लाह हम थक गए हैं मगर तुझसे उम्मीद नहीं छोड़ी, तू हमारी उम्मीद को शर्मिंदा मत करना। या अल्लाह हम रो रो कर दुआ कर रहे हैं, तू हमारी दुआ को रिजेक्ट मत करना। या ख्वाजा गरीब नवाज तेरे सदक़े में हमारी हर दुआ कबूल कर ले, हमारी हर मुराद पूरी कर दे, हमारी तकदीर संवार दे। आमीन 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 या रब्बुल आलमीन। या अल्लाह तू हमारे दिलों का डॉक्टर है, तू हमारे ज़ख्मों का इलाज है, तू हमारी टूटी हड्डियों को जोड़ने वाला है, तू हमारी टूटी उम्मीदों को जिलाने वाला है। या अल्लाह हमने दुनिया के हर दरवाजे पर दस्तक दी मगर सुकून सिर्फ तेरे दर पर मिला। अब हम तेरा दर कभी नहीं छोड़ेंगे। या अल्लाह जो अपने भाई बहन से नाराज़ है उसके दिल में सुलह डाल दे, जो बरसों से बात बंद किए बैठा है उसकी ज़ुबान खोल दे। या अल्लाह हमारे घरों में कुरान की आवाज़ गूंजने लगे, हमारे दिलों में अजान की तासीर उतरने लगे। या ख्वाजा गरीब नवाज तेरे करम से हमारी नस्लों को नेक बना दे, हमारी आने वाली पीढ़ियों को दीनदार बना दे। या अल्लाह जो अपने अतीत की गलतियों से खुद से नफ़रत करने लगा है उसे ये एहसास दिला दे कि तू सबसे ज़्यादा माफ़ करने वाला है। या अल्लाह जो खुद को बेकार समझ बैठा है उसे अपनी कीमत समझा दे, उसे ये एहसास दिला दे कि तूने उसे किसी मकसद के लिए पैदा किया है। या अल्लाह हमारे दिलों से खुदकुशी के ख्याल निकाल दे, हमें ज़िंदगी की कद्र सिखा दे। या ख्वाजा गरीब नवाज तेरे करम से हमारी ज़िंदगी में फिर से बहार ला दे, हमारी सूखी रूह को हरा भरा कर दे। या अल्लाह जो अपने बॉस के जुल्म से परेशान है उसे राहत दिला दे, जो अपनी नौकरी छोड़ना चाहता है उसके लिए बेहतर नौकरी का इंतज़ाम कर दे। या अल्लाह हमारे हाथों से रिश्वत छुड़ा दे, हमारे दिलों से लालच निकाल दे, हमारे पेटों में हलाल का निवाला डाल दे। या ख्वाजा गरीब नवाज तेरे सदक़े में हमारे नाम की रोज़ी को पाक कर दे। या अल्लाह जो अपने पड़ोसी के शोर से परेशान है उसके लिए सब्र और सुकून अता कर दे। या अल्लाह हमारे घरों से बेवजह की आवाज़ें, झगड़े और गालियाँ ख़त्म कर दे। या ख्वाजा गरीब नवाज तेरे करम से हमारे घरों को जन्नत का नमूना बना दे। या अल्लाह जो अपने भाई के धोखे से टूट चुका है उसे माफ़ करने की ताकत अता कर दे।
जो बदला लेने की आग में जल रहा है उसे ठंडा कर दे। या अल्लाह हमारे दिलों में बदले की जगह रहम भर दे, नफ़रत की जगह मोहब्बत भर दे। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे करम से हमारे दुश्मनों को भी हमारे लिए दुआ करने वाला बना दे। या अल्लाह, जो अपने गम को किसी को नहीं बता पा रहा है उसे तुझसे बात करने की आदत डाल दे, उसे ये एहसास दिला दे कि तू हर वक्त सुनने वाला है। या अल्लाह, हमारे फ़ोन में फिजूल चीज़ें कम कर दे, हमारे हाथों में तस्वीर ज़्यादा दे। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे करम से हमारे स्क्रीन टाइम को इबादत टाइम में बदल दे। या अल्लाह, जो रात को उठकर तहज्जुद पढ़ना चाहता है उसे उठने की तौफीक दे, जो फजर मिस कर देता है उसे वक्त पर उठने की आदत दे। या अल्लाह, हमारे दिलों में अपने नाम की भूख डाल दे, हमारे दिलों में अपने दीदार की चाह डाल दे। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे सदक़े में हमें दुनिया की मोहब्बत से आज़ाद कर दे और आखिरत की मोहब्बत से भर दे। या अल्लाह, जो अपने जिस्म की बदबू से परेशान है उसे सफाई और पाकीज़गी की आदत दे, जो अपने कपड़ों से शर्मिंदा है उसे बेहतर कपड़े नसीब फरमा दे। या अल्लाह, हमारे घरों में नई चीज़ों की नेमत दे, पुरानी चीज़ों में भी बरकत दे। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे करम से हमारी छोटी सी खुशी को भी बड़ा बना दे। या अल्लाह, जो अपने दोस्तों के मजाक से आहत है उसके दिल को मजबूत कर दे, उसे खुद पर भरोसा देना सिखा दे। या अल्लाह, हमारे दिलों से लोगों की बातों का डर निकाल दे, हमें सिर्फ तुझसे डरने वाला बना दे। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे करम से हमारी ज़िंदगी को ड्रामा नहीं इबादत बना दे। या अल्लाह, जो अपने चेहरे के दाग धब्बों से परेशान है उसके चेहरे पर नूर डाल दे, उसके दिल की सफाई उसके चेहरे पर झलकने दे। या अल्लाह, हमारे बच्चों को टिकटॉक और रील्स से बचा ले, उन्हें किताबों और कुरान से जोड़ दे। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे करम से हमारी औलाद को सदक़ाए जारिया बना दे। या अल्लाह, जो अपने ससुराल या मायके के तानों से परेशान है उसके कानों को सब्र अता कर दे, उसके दिल को मजबूत कर दे। या अल्लाह, हमारे दिलों में ये यकीन डाल दे कि हर ताना एक इम्तिहान है और हर इम्तिहान के बाद इनाम है। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे करम से हमारी ज़िंदगी के हर सीन में तेरा नाम चलता रहे। या अल्लाह, जो अपने शरीर के मोटापे या दुबलेपन से परेशान है उसे सेहत और बैलेंस अता कर दे, जो अपने लुक से नाखुश है उसे खुद से मोहब्बत करना सिखा दे। या अल्लाह, हमारे दिलों में शुक्र की आदत डाल दे ताकि हम हर हाल में खुश रह सकें। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे करम से हमारी छोटी सी कोशिश को भी बड़ा रिजल्ट दे। या अल्लाह, जो अपने भाई बहन की तरक्की से जलता है उसके दिल को पाक कर दे, उसे खुश होना सिखा दे। या अल्लाह, हमारे दिलों में दूसरों के लिए दुआ करने की आदत डाल दे ताकि हमारी अपनी दुआ भी कबूल हो। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे सदक़े में हमारे नाम की हर रुकावट हटा दे, हमारे रास्ते की हर दीवार गिरा दे। या अल्लाह, जो अपने भविष्य से डर रहा है उसे तुझ पर छोड़ना सिखा दे, जो हर बात की टेंशन लेता है उसके दिल को हल्का कर दे। या अल्लाह, हमारे दिलों में ये एहसास डाल दे कि तू जो करता है वही सबसे बेहतर होता है। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे करम से हमारी ज़िंदगी की घड़ी सही टाइम पर सही अलार्म बजाए। या अल्लाह, जो अपने नाम से बदनामी से डरता है उसकी इज्जत की खुद हिफाजत फरमा। या अल्लाह, हमारे नाम को नेक लोगों की लिस्ट में लिख दे, बदनाम लोगों की लिस्ट से काट दे। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे करम से हमारी कहानी को लोगों के लिए मिसाल बना दे। या अल्लाह, जो अपने जिस्म के निशानों या जलने के दागों से परेशान है उसके दिल को खूबसूरत कर दे ताकि वो खुद को खूबसूरत समझे। या अल्लाह, हमारे दिलों में अपनी तकदीर से मोहब्बत डाल दे ताकि हम हर हाल में सुकून में रहें। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे करम से हमारी हर ठोकर को सीढ़ी बना दे, हर गिरावट को उड़ान बना दे। या अल्लाह, हम तेरे फैसलों से खुश रहना चाहते हैं, तू हमें ये हुनर सिखा दे। या अल्लाह, हम रो रो के थक गए हैं, अब तू हमें हंसा दे। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे सदक़े में हमारी ज़िंदगी में इतनी खुशियाँ भर दे कि हमारे आंसू भी खुशी के बन जाए। या अल्लाह, हमारी हर दुआ कबूल कर ले, हमारी हर मुराद पूरी कर दे, हमारी तकदीर संवार दे। आमीन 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 या रब्बुल आलमीन। या अल्लाह, तू हमारे हर खामोशी की आवाज़ सुनता है, तू हमारे हर आंसू की कीमत जानता है, तू हमारे हर टूटे ख्वाब की ताबीर रखता है। या अल्लाह, हमने लोगों से बहुत उम्मीदें रखी और हर बार दिल टूटा, अब हमने सारी उम्मीदें सिर्फ तुझसे बांध ली हैं, तू हमें कभी मायूस मत करना। या अल्लाह,
जो अपने हालात से शर्मिंदा है उसके लिए ऐसे हालात पैदा कर दे कि वही लोग उसकी तारीफ करें जो आज उसे नीचा दिखाते हैं। या अल्लाह, जो बार बार रिजेक्ट हो रहा है उसे अगली बार सिलेक्ट होने की खुशी अता कर दे। जो बार बार हार रहा है उसे जीत का स्वाद चखा दे। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे करम से हमारी हर नाकामी को कामयाबी की कहानी बना दे। या अल्लाह, हमारे दिलों से ये शिकायत निकाल दे कि हमारे साथ ही ऐसा क्यों होता है, और उसकी जगह ये यकीन डाल दे कि हमारे साथ जो हो रहा है वही हमारे लिए सबसे बेहतर है। या अल्लाह, जो अपने घर की गरीबी से परेशान है उसके घर में दौलत से पहले सुकून डाल दे ताकि दौलत आने पर वो गुमराह ना हो। या अल्लाह, हमारे हाथों में इतनी बरकत डाल दे कि थोड़े में भी गुजारा हो जाए और ज़्यादा में भी शुक्र अदा हो जाए। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे सदक़े में हमारी ज़िंदगी की स्पीड सही कर दे, न बहुत तेज़ न बहुत स्लो, बल्कि बिल्कुल हमारे सब्र के मुताबिक। या अल्लाह, जो अपने चेहरे की उदासी से खुद डर जाता है उसके चेहरे पर मुस्कान लौटा दे, उसके दिल से भारीपन निकाल दे। या अल्लाह, जो अपने बीते रिश्ते की याद में फंसा है उसे आगे बढ़ने की ताकत अता कर दे, उसके दिल में नए रिश्ते की उम्मीद जगा दे। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे करम से हमारे टूटे रिश्तों को या तो जोड़ दे या उनसे बेहतर रिश्ते अता कर दे। या अल्लाह, जो अपने शरीर की कमज़ोरी से डर रहा है उसे सेहत के साथ हिम्मत भी अता कर दे ताकि वो बीमारी से पहले हार न माने। या अल्लाह, हमारे दिलों में ये आदत डाल दे कि हम हर नेमत के लिए शुक्र करें, चाहे वो छोटी ही क्यों ना हो। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे करम से हमारी छोटी सी दुआ को भी बड़ा रिजल्ट दे। या अल्लाह, जो अपने नाम से कोई काम शुरू करता है उसमें बरकत डाल दे ताकि वो काम दूसरों के लिए भी रोज़ी का ज़रिया बन जाए। या अल्लाह, हमारे दिलों से ये डर निकाल दे कि लोग क्या कहेंगे और उसकी जगह ये डर डाल दे कि अल्लाह क्या कहेगा। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे करम से हमारी ज़िंदगी को दिखावे से बचा ले, सादगी से भर दे। या अल्लाह, जो अपने गम को हंसी में छुपा रहा है उसके दिल का बोझ हल्का कर दे ताकि वो सच में हंस सके। या अल्लाह, हमारे दिलों में अपने फ़ैसलों पर इतना यकीन डाल दे कि हमें इंतज़ार भी इबादत लगे। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे करम से हमारी ज़िंदगी की हर देरी को बेहतरीन तैयारी बना दे। या अल्लाह, जो अपने अतीत के सदमे से बाहर नहीं निकल पा रहा है उसे हीलिंग अता कर दे, उसके दिल की दरारें भर दे। या अल्लाह, हमारे दिलों से ये ख्याल निकाल दे कि हम अकेले हैं और उसकी जगह ये एहसास डाल दे कि तू हर पल हमारे साथ है। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे करम से हमारी हर तन्हाई को इबादत में बदल दे। या अल्लाह, जो अपने बच्चों के भविष्य से डर रहा है उसे तुझ पर छोड़ना सिखा दे क्योंकि तू ही सबसे बेहतर प्लानर है। या अल्लाह, हमारे दिलों में अपने ऊपर भरोसे से ज़्यादा तुझ पर भरोसा डाल दे। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे करम से हमारी ज़िंदगी के हर मोड़ पर सही इंसान, सही मौके, सही फैसले भेज दे। या अल्लाह, जो अपने करियर में फंस गया है उसे नया आइडिया, नई राह, नई तरक्की अता कर दे। या अल्लाह, हमारे दिलों से तुलना करने की बीमारी निकाल दे ताकि हम अपनी नेमतों में खुश रह सके। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे करम से हमारी ज़िंदगी को कॉपी नहीं ओरिजिनल बना दे। या अल्लाह, जो अपने जिस्म के किसी हिस्से से नफरत करता है उसे अपने आप से मोहब्बत करना सिखा दे क्योंकि तूने उसे खुद अपने हाथों से बनाया है। या अल्लाह, हमारे दिलों में अपने बनाए होने की कद्र डाल दे ताकि हम खुद को हल्का ना समझें। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे करम से हमारी हर कमी को खूबी में बदल दे। या अल्लाह, जो अपने गम को शराब या ड्रग्स से मिटाना चाहता है उसे तुझसे सुकून लेने की आदत डाल दे। या अल्लाह, हमारे दिलों में अपनी याद का नशा डाल दे ताकि हमें किसी और नशे की ज़रूरत न पड़े। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे करम से हमारी ज़िंदगी को गंदगी से पाक कर दे, चाहे वो गंदगी दिल की हो या आदतों की हो। या अल्लाह, जो अपने दुश्मन की तरक्की देखकर जल रहा है उसके दिल को सुकून दे और उसे अपनी तरक्की पर ध्यान देना सिखा दे। या अल्लाह, हमारे दिलों में ये समझ डाल दे कि हर किसी का टाइम अलग होता है। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे करम से हमारी ज़िंदगी की घड़ी को हमारे सही वक्त पर बजा दे। या अल्लाह, जो अपने भविष्य के नक्शे खुद बनाकर थक चुका है उसे तेरा नक्शा मानने की हिम्मत अता कर दे। या अल्लाह, हमारे दिलों में तवक्कुल की दौलत डाल दे ताकि हम फिक्र कम करें, दुआ ज़्यादा करें।
या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे करम से हमारी हर दुआ को सही वक्त पर सही तरीके से कबूल कर दे। या अल्लाह, हम तेरे सामने अपने सारे सपने रखते हैं, तो उनमें अपनी रहमत मिला दे ताकि वे हमारे लिए जहन्नम नहीं जन्नत का रास्ता बने। या अल्लाह, हमारे दिलों से ये ख्याल निकाल दे कि हम काफ़ी नहीं हैं और उसकी जगह ये यकीन डाल दे कि तेरे करम से हम काफ़ी से भी ज़्यादा हैं। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे करम से हमारी ज़िंदगी की हर कहानी को लोगों के लिए उम्मीद बना दे। या अल्लाह, जो अपने बीते गुनाहों की वजह से खुद से नफरत करता है, उसे ये एहसास दिला दे कि तेरी रहमत उसके गुनाहों से कहीं ज़्यादा बड़ी है। या अल्लाह, हमारे दिलों में तौबा की लज्जत डाल दे ताकि हम गुनाह छोड़कर भी खुश रह सकें। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे करम से हमारी हर ठोकर को रहमत बना दे। या अल्लाह, हम थक चुके हैं मगर तुझसे उम्मीद अभी भी जिंदा है, तू हमारी इस उम्मीद को ज़ाया मत करना। या अल्लाह, हम तेरे दर पर गिरे पड़े हैं, तू हमें अपने करम से उठा ले। या ख्वाजा गरीब नवाज, तेरे सदक़े में हमारी हर दुआ कबूल कर ले, हमारी हर मुराद पूरी कर दे, हमारी तकदीर संवार दे। आमीन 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 या रब्बुल आलमीन।